बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे रोज़ाना के कुछ मामूलात होते हैं कि मैंने ये करना है और इस वक्त मैंने करना है। मसलन मैंने इस वक्त जागना है, मैंने नमाज़ पढ़नी है, वॉक करनी है, कुरान पढ़ना है, नाश्ता करना है, काम पे जाना है, वग़ैरह वग़ैरह कुछ हमारे रोज़ाना के मामूलात होते हैं। और काम पे जाना तो बाज़ औक़ात छुट्टी हो जाती है, उसमें छुट्टी मिल जाती है, लेकिन हमारे जो दीगर मामलात, हमारे जो दीगर मामूलात होते हैं, हमारी जो रूटीन्स होती हैं, उनके अंदर ब्रेक नहीं आती है। वो हमें रोज़ाना की कुछ तो ऐसे हैं कि उसमें बाज़ औक़ात हमारी ब्रेक आ जाती है। हम वॉक करते हैं तो हम वॉक नहीं कर पाते कुछ अरसा, हम कुरान पाक तर्जमे से पढ़ते हैं, बाज़ औक़ात नहीं पढ़ पाते। लेकिन बाज़ दूसरी रूटीन्स होती हैं कि जो हमारे कह लें कि कोई उसमें नागा नहीं हम कर सकते, हम किसी रोज़ उसको स्किप नहीं कर सकते। सोना जागना हो सकता है, खाना पीना हो सकता है, कुछ दीगर मामूलात हो सकते हैं। बाज़ लोगों के लिए नमाज भी उतनी ही अहमियत की हामिल है कि जितनी अहमियत की हामिल खाना और पीना है और सोना है, वग़ैरह वग़ैरह। तो एक ऐसा मामूल मैं आज आपसे अर्ज़ करने जा रहा हूँ, अगरचे वो कोई ऐसी बात नहीं है कि जो मैंने पहली बार की हो, मे बी कि उसका बात को कहने का, समझाने का या उस काम को करने का तरीक़ा-ए-कार जो है वो ज़रा सा पहले बताए गए तरीक़ों से ज़रा मुख्तलिफ़ हो सकता है। लेकिन ये वो मामूल है कि जो अगर हम अडॉप्ट कर लेते हैं, अगर हम इसको कर लेते हैं, आप यकीन जानिएगा कि ये वो अमल है कि जो आसान है, जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, रिपीट करता हूँ कि आसान अमल है। और आसान अमल होने के बावजूद भी मुफ़ीद बहुत है, मौसर बहुत है। किस एतबार से मुफ़ीद है, किस एतबार से मौसर है, हमें एक बेहतर इंसान बनाने और हमें हमारी जितने भी हमारी ज़िंदगी के जितने भी पहलू हैं, हमारी ज़िंदगी की जितनी भी जहतें हैं, हमारी ज़िंदगी के जितने भी एस्पेक्ट्स हैं, हर एक एतबार से बेहतरी लाने वाला अमल है, बेहतरी लाने वाला मामूल है। आज हम उस पे बात करेंगे और बड़े आसान तरीके से, बड़ी आसान बात है, मुश्किल बात नहीं है, बिल्कुल भी मुश्किल बात नहीं है। अलबत्ता एक तो है, वो ये है कि रूटीन बनाना जो है, मामूल बनाना जो है, बेनिफिट उसी के अंदर है और फिर वो आसान भी हो जाता है। वो है क्या? देखिए, हम दिन भर में हम बहुत सारे काम करते हैं और बहुत सारे काम जो हम करते हैं उनमें से कुछ काम दुरुस्त होते हैं, यानी दुरुस्त अंदाज में हम कर पाते हैं, और कुछ दूसरे काम हैं कि जिनको हम दुरुस्त अंदाज में कर नहीं पाते। कुछ ऐसे काम होते हैं कि जो इतने गलत भी नहीं थे, इतना गलत अंदाज भी नहीं था, लेकिन उससे बेहतर किया जा सकता था। गोया कि ख़ासी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश जो है वो उसके अंदर मौजूद थी। वैसे इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश तो हर एक काम के अंदर होती है। अंग्रेज़ी में कहा जाता है देयर इज़ ऑलवेज़ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। तो देयर इज़ ऑलवेज़ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट इंडीड, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन बाज़ काम हमारी इतनी उसके अंदर आप कहें कि पुअर परफॉर्मेंस होती है, हमारी इतनी उसमें नाक़स कारकर्दगी होती है कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की जो है वो कह लें ज़रूरत और गुंजाइश होती है, और उसको अर्जेंटली जो है वो इम्प्रूव किया जाना चाहिए। उसको इम्प्रूव करने में ज़्यादा ताख़ीर से काम नहीं लेना चाहिए। भाई वो काम ये है कि हम शाम को सोने से पहले या किसी वक्त जो है रात के खाने के बाद जो है, और हम क्या करें, हम कागज़ पेंसिल लेकर बैठ जाएं और हम लोग कह लें सोचना शुरू कर दें और पॉइंट्स लिखना शुरू कर दें कि मैंने क्या किया और मैंने कैसे किया, जो मैंने किया क्या उसकी ज़रूरत थी, क्या ये नीडेड था, या मैंने वैसे ही वक्त का ज़िया किया और दीगर वसाइल का मैंने ज़िया किया। तो अब बात यह है कि हम एक एक चीज़ को हम लेते चले जाएं, हम एक एक चीज़ को नोट करते चले जाएं और उसके बारे में थोड़ी सी सोच विचार कर लें, भाई इस काम की ज़रूरत थी भी या नहीं थी, या ये काम, बाज़ काम तो ऐसे होते हैं कि उस काम की ज़रूरत नहीं थी, गोया कि ना भी करते तो कोई बात नहीं थी, लेकिन
بعض دوسرے کام ہوتے ہیں کہ جن کو ہم نے کیا تو بہت غلط کیا، یعنی ہمیں اس کام کا کرنا جو ہے اور وہ ہمیں بہت ہی نقصان دہ اور ہمارے لیے بڑا غلط عمل رہا، ہمیں اس کام کو بالکل کرنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اب یعنی گویا ہر ایک کام جو ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا ہے کہ جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا، اور کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جو ہمیں ضرور کرنا چاہیے تھا مگر ہم کر نہیں پائے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو کرنا چاہیے تھا، ہم نے کیا بھی لیکن ہم درست انداز کے اندر نہیں کر سکے۔ یہ اب آپ کے اپنے اوپر ہے، ہر ایک انسان کے اپنے اوپر ہے کہ وہ کاغذ پینسل لے کر بیٹھ جائے۔ یہ کاغذ پینسل لے کر بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر ایک بات جو کی ہے اس کو حرف بحرف جو ہے اس کو نوٹ کر کے ہم نے کسی کو کوئی دکھانا ہے۔ میں ڈائری کی بات بھی نہیں کر رہا، ڈائری لکھنے کی بات بھی نہیں کر رہا۔ کاغذ پینسل کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو توجہ ہے اسی کام کی طرف رہتی ہے کہ جس کام کو ہم جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، جو کام ہمارے سامنے ہوتا ہے، ہمارا جو ذہن ہے وہ ادھر ادھر بھٹک نہیں جاتا بلکہ وہ ٹاپک پہ رہتا ہے۔ ہم ایک ایک کر کے ان تمام تر چیزوں کو اسی ترتیب کے ساتھ لکھتے چلے جائیں اور کامنٹس دیتے چلے جائیں۔ کامنٹس بھی ہمیں اس طرح تفصیل سے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اپنے ذہن کے اندر کامنٹس کا آ جانا، تبصرہ کا آ جانا، اور جیسے کہ ہم اپنے جو ہمارے کہہ لیں، ہمارے فرض کر لیں ہمارے جو بچے ہیں، اگر ہم ان کے کام پہ، ہم اپنے امپلائیز کے کام پہ، لیکن یہاں امپلائیز کا لفظ استعمال درست نہیں ہے اپنے بچوں کے متعلق، کیونکہ ہم اپنی بات اپنی ذات کے باتیں میں کر رہے ہیں۔ اگرچہ میں نہیں کہہ رہا کہ امپلائیز کے بارے میں ہمیں کوئی بہت رف ہونا چاہیے، بہت کیئرلیس ہونا چاہیے، ہرگز بھی یہ بات نہیں کہہ رہا، نہ کہنے کا حق حاصل ہے، لیکن بہرحال بچوں سے تشبیہ دیتا ہوں کیونکہ بچے ہمیں اپنی جان جتنے یا اس سے بھی زیادہ عزیز ہوتے ہیں۔ تو جیسے ہم ان کو انسٹرکشنز دیتے ہیں، جیسے ہم ان کو ہدایات دیتے ہیں، اسی انداز کے اندر، اسی طریق کے اوپر ہمیں اپنے ہر ایک کام میں، ہر ایک کام کے اندر ہمیں کامنٹ دینا ہے، ہمیں اس کے اوپر ایک تبصرہ کرنا ہے۔ اور پھر ایک بات اور سنیے گا کہ ایک نیوٹرل انسان اگر ہم بن کے یہ تبصرہ کریں گے، اگر ایک آبزرور کی حیثیت سے، اگر ایک مشاہدہ کرنے والے کی حیثیت سے، اگر ہم اپنے شوز سے نکل کر اپنے دوسرے کے شوز میں جا کر کے اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں، اپنی کارکردگی کو دیکھتے ہیں، اپنے ہر ایک کام کو دیکھتے ہیں اور اس پہ کوئی تبصرہ کرتے ہیں، کامنٹس دیتے ہیں، ریمارکس پاس کرتے ہیں، اس پہ کچھ فیڈ بیک دیتے ہیں، ہمیں فیڈ بیک چاہیے۔ در حقیقت یہ کام جو ہے، یہ ایکٹیویٹی جو ہے، یہ فیڈ بیک کے لیے ہے کہ بھئی وہ کام کیسا رہا، مجھے آئندہ یہ کام کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا ہے، اور اگر کرنا ہے تو کس انداز کے اندر کرنا ہے، کون سی تبدیلیاں ہیں جو مجھے اس کام کے اندر لے کر آنی ہیں۔ یہ وہ باتیں ہیں کہ جن باتوں کا ہم نے جو باتیں ہم نے اس کام کے اندر، اس ایکٹیویٹی کے اندر، اس معمول کے اندر ہم نے اخذ کرنی ہے، اور بات صرف اتنی سی ہے۔ آپ یقین جانیے گا یہ وہ عمل ہے کہ جو ہماری شخصیت کو ہمیں مسلسل بہتری کی طرف اور مسلسل بہتری کی طرف اور مسلسل بہتری کی طرف لے کر جانے والا ہے۔ ہم انشاءاللہ کچھ ہی عرصے کے بعد ہم یہ محسوس کریں گے کہ میری یہ جو ہیبٹ ہے مجھے اس کا بہت بینیفٹ ہوا، اور اس کی وجہ سے میری ذات کے اندر آنے والی بہتری جو ہے پہلے بھی آ رہی ہوگی، لیکن جس سپیڈ کے ساتھ یہ اب آ رہی ہے اور جس تسلسل کے ساتھ میری شخصیت کے اندر، میرے کاموں کے اندر، میری ہر ایک معاملے میں جو بہتری اب آ رہی ہے وہ پہلے تو نہیں تھی۔ یہ بات اتنی سی ہے، اور اس بات کے ساتھ جو ہے میں اس کو بہت تاکید سے عرض کروں گا میری اپنی ذات کے لیے، تمام تر سننے والوں کے لیے، تمام تر ان افراد کے لیے کہ جو اپنے معاملات کے اندر، کہ جو اپنی ذات کے اندر مسلسل بہتری کے اور مسلسل بہتری کے خواہاں ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ۔